प्रोग्राम के हिस्से में साबिक एडमिनिस्ट्रेटर कराची फ़हीमुज़्ज़मान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया फ़हीम साहब में ज्वाइन करने के लिए। प्रोग्राम में थोड़ा शुरू में मैंने इसलिए इब्तदाइया पढ़ा कि ताकि हम ये लोगों को बता सकें कि ये कोई $1 मिलियन प्रॉब्लम नहीं है कि हमने कोई नया व्हील को री इन्वेंट करना है। दुनिया भर में स्मार्ट प्रैक्टिसेस हैं, स्मार्ट सोल्यूशंस हैं, हमें उन्हें सिर्फ अडॉप्ट करना है। कराची में इशू क्या है, क्योंकि आप तो एडमिनिस्ट्रेटर रह चुके हैं, क्या लो प्रायोरिटी इशू है, फंड्स नहीं है, ज्यूरिसडिक्शन का मामला है, क्या इशू है? सबसे पहले प्रोग्राम में शामिल करने के लिए हमारी आपका शुक्रिया। देखिए, जैसे आपने कहा, पूरी दुनिया में हादसात होते हैं। बहुत सारे हादसात जो हैं मुजरिमाना गफलत की वजह से भी होते हैं, मगर उसके बाद चीज़ों को ठीक किया जाता है, मुजरिमों को सज़ा दी जाती है। हमारे यहाँ मसला ये है कि कराची में निज़ाम को इस तरह तितर बितर कर दिया गया है कि अगर आज वज़ीर आला साहब या मेयर साहब या कराची वाटर कॉरपोरेशन या KMC जो भी इदारे हैं, अगर वो चाहें भी तो चीज़ों को ठीक नहीं कर सकते। देखिए, मैं आपको सिर्फ अपनी बात समझाने के लिए एक चीज़ बताता हूँ। ये जब वाक़या हुआ तो ये तो पहली बात तो ये बरसाती नाला था, ये सुवेज लाइन नहीं थी। बरसाती नाले में सुवेज इंजेक्ट हुआ है और कई दिहाई से सुवेज जो है इसी बरसाती नाले में चल रहा है। अच्छा, अगर आप कराची वाटर एंड सीवरेज बोर्ड, नाउ कराची वाटर एंड सीवरेज कॉरपोरेशन, उनसे अगर कहें तो कहेंगे सर हमारा तो सिस्टम ही नहीं है, ये तो KMC का है। KMC से बात करें, वो कह दिए बिल्कुल सही हमारा है, मगर हमने तो बरसाती पानी के लिए ये नाली बनाई थी, इसमें सुवेज इंजेक्ट कर दिया गया। अब वापस जाइए KWC के पास, उनसे पूछिए, वो कहेंगे कि सर मसला ये है कि तो पता नहीं कब से चल रहा है, अब आप हमें वसाइल मुहैया कर दीजिए, हम अपना सिस्टम डाल देते हैं और उसके बाद जो है तो हमारे पास वसाइल नहीं है। KMC और जो टाउन का झगड़ा है, KMC कहती है, मुर्तज़ा वहाब साहब ने कहा कि ये गुलशन टाउन रिस्पॉन्सिबल है। गुलशन टाउन जमात इस्लामी के पास है। उन्होंने कहा जी मेन रोड, और बिल्कुल सही कहा, मेन रोड्स तो KMC की है। तो ये जो शिफ्टिंग ऑफ रिस्पॉन्स, मैंने जब खुद तहकीक की, मेरे ज़माने के बहुत सारे अच्छे अफसरान मौजूद हैं, उन्होंने कहा जी ये जो ट्रांस कराची या जो BRT का सिस्टम पड़ रहा है, पूरी रोड बनी थी 2016-2017 में, उसको उखाड़ के डाल दिया गया और अब जो है टेक्निकली ये BRT ने पूरा का पूरा इसको ठीक करना है। BRT वालों से बात किया तो उन्होंने कहा सर वो तो सही है, मगर जिस कंसल्टेंट ने इसको डिजाइन किया था उसमें शिफ्टिंग ऑफ सर्विसेज, चाहे वो गैस, बिजली, पानी की लाइन हो, सुवेज लाइन हो, उसकी शिफ्टिंग को इनकॉर्पोरेट ही नहीं किया। तो और नतीजतन वो जो काम शुरू हुआ तो चूंकि बजट ही नहीं था, वो प्लान में शामिल ही नहीं था, इसलिए ठेकेदार ने काम रख दिया। अच्छा, तो ये इतने गंभीर, ये बुनियादी तौर पे जो आप जिन चीजों की बात कर रही हैं, वो बुनियादी तौर पे कंप्लीट गवर्नेंस का फेलियर है कराची में। कराची में गवर्नेंस का फेलियर क्यों है? गवर्नेंस का फेलियर ये है कि कराची जो है सोने के अंडा देने वाली मुर्गी है और इसके अंदर जमीन जो है सबसे ज्यादा वसाइल का जरिया है। लोग, इदारे, कोई अपनी जमीन पे से कंट्रोल छोड़ना नहीं चाहता। जब वो जमीन किसी और की है, चाहे वो बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की हो, कैंटोनमेंट बोर्ड की हो, टाउन की हो, KMC की हो, KDA की हो, रेलवे की हो, KPT की हो, जब भी होती है तो वो चूंकि जमीन, वो कहते हैं जी ये तो शिफ्टिंग ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी, जिम्मेदारी शिफ्ट कर जाती है। तो शिफ्टिंग ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी की आप बात कर रहे हैं, करने से कुछ नहीं होगा। जी, मैं यही पूछना चाह रही थी, अगला सवाल मेरा यही था। आपने बता दिया कि कितना उलझा हुआ मामला है, इसमें ज्यूरिसडिक्शन का भी है, इसमें रिसोर्सेज का भी इशू है, इसमें अपना इख्तियार छोड़ने का भी इशू है। जो अगर मैं आगे बढ़ूं और मैं कहूं कि जो अभी हमने स्मार्ट सॉल्यूशंस बताए कि किस तरीके से ये ढकने ऐसे लगाए जाएं कि वो कोई उखाड़ ना सके, आखिर ये ढकने लगते हैं और कोई उतार के ले जाता है, तो वो किसकी जिम्मेदारी है कि भाई जो एटलीस्ट प्रोक्योर करें वो स्मार्ट सॉल्यूशंस के तहत इस तरह के ढकने हो कि भाई वो कोई उठा ना सके या निकाल के ना ले जा सके? देखिए, सारी दुनिया में तो स्टील के लगते हैं सरिये, स्टील के पाइप्स के, स्टील के, कंक्रीट के लगते हैं। हमारी जैसी जो तीसरी दुनिया के जो शहर हैं जहां पर हीरोइन चाहिए और वैसे भी अदरवाइज चोर जो हैं वो ढकने तोड़ के
ان میں سے سریا نکال کے اسکریپ میں بیچتے ہیں, وہاں پر فائبر استعمال کیا جاتا ہے. کراچی میں پچھلے 30 سال سے فائبر کا تجربہ کیا جا رہا ہے. ایک فائبر کے, جس میں پولیمر فائبر کے ڈھکنے بنتے ہیں, ایک وہ ہوتا ہے, اور ایک فائبر کانکریٹ کے ہوتے ہیں کہ جس کے اندر, اچھا ایک اور جو سمجھنے کی بات ہے وہ یہ ہے کہ فائبر جو ہے وہ انرٹ ہے, وہ صرف اور صرف سریے کی وجہ سے چوری ہونے کا مسئلہ نہیں ہوتا. کانکریٹ کو جو گیسز ہیں سوئج میں, ہائیڈروجن سلفائڈ, سلفر ڈائی آکسائڈ اور دیگر گیسز, وہ اس کانکریٹ کو کھاتی ہیں. تو اگر آپ فائبر کانکریٹ کے بنا رہے ہیں تو ان کے نیچے آپ کو ایپاکسی کوٹنگ اور آپ کو ساری چیزیں کرنی. دیکھیے سولوشن سارے موجود ہیں. آپ نے اپنے انٹرویو میں بالکل صحیح کہا, آپ کو پہیے کو دوبارہ ایجاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ گورننس کی جو کہیے کہ ول نہیں ہے, ول نہیں ہے, ضرورت نہیں ہے. گورننس ساری کی ساری لالچ اور گریڈ پہ ہے. فہیم صاحب, اس کو میں تھوڑا سا اگر آپ سے کہوں کہ ہمیں ایکشنیبل 3-4, مطلب یہ جب واقعہ ہوتا ہے, ایک بچہ گرتا ہے اور اس کی جان چلی جاتی ہے, اور اس کے 4 دن بعد ایک اور بچی گرتی ہے, لیکن اللہ کا شکر ہے کہ وہ بچ جاتی ہے, کیا 3 ایکشنیبل سٹیپس فوری ہونے چاہیے ہیں؟ دیکھیے سب سے پہلے بات تو یہ کہ جس ادارے کی نالی ہے, چاہے وہ اسٹارم واٹر ڈرین ہے, چاہے وہ سویج لائن ہے, وہ جس ادارے کی, اس کو مینٹین کرنا اس ادارے کی ذمہ داری ہونی چاہیے. یہ کہنا کہ یہ برساتی پانی کی نالی ہے, اس کے اندر سویج چل رہا ہے, ہم کیا کریں. برساتی پانی کی نالی جو ہے وہ اس قسم کی کانکریٹ سے نہیں بنائی جاتی جس میں سویج ڈسٹروائے نہیں کرے, مگر ذمہ داری کو ڈائلیوٹ مت ہونے دیجئے. پہلی بات. دوسری بات یہ کہ وہ تمام افسران, دیکھیں آپ نے سرکاری افسروں کو, آپ نے اے سی کو, ان کو آپ نے سسپینڈ کر دیا. آپ بھی جانتے ہیں, میں بھی جانتا ہوں کہ اس سسپینشن صرف اور صرف جو ہے نا, یہ آنسو پوچھنے والی بات ہے. نہ تو اے سی کے پاس وہ وسائل موجود ہیں کہ وہ ان کو بند کر سکے, نہ ڈپٹی ڈائریکٹر کے پاس. یہ وسائل تو آپ کو کہیں اور سے ہیں. کراچی کو بہت شدید پیسوں کی ضرورت ہے. دیکھیے کراچی میٹروپولیٹن کارپوریشن کا جو سالانہ بجٹ ہے اس سال کا, وہ 49.5 ارب روپے ہے. اس کے مقابلے میں لاہور میٹروپولیٹن کارپوریشن کا 88 ارب روپے ہے. اسلام آباد کا 91.6 ارب روپے ہے. تو خدا کے لیے کراچی کو آپ نے کچرے کا ڈھیر بنا دیا. آپ نے کراچی سے آپ ریسورسز سکپ کرتے ہو, مگر کراچی کچھ دینے کو تیار نہیں. اور آپ نے گورننس کراچی میں ایسی دی ہوئی ہے کہ جو کہ صرف اور صرف جو یہ 49-50 ارب ہے, ان کو بھی لوٹ کے کھانا. تو جب تک آپ رسپانسبلٹی دیں گے نہیں, جب تک آپ رسپانسبلٹی فکس نہیں کریں گے, اور جب تک آپ رسپانسبلز کو سزا نہیں دیں گے, ٹھیک ہے, اگر یہ صرف سسپینشن اور انکوائری, یہ کیا ہے؟ صحیح. ابھی پچھلے دنوں آگ لگی تھی بلڈنگ میں, اگر میں آپ کی بات کو سم اپ کروں, بہت شکریہ فہیم صاحب. یعنی پہلی بات ہے اکاؤنٹیبلٹی ہو, ریسورس جو ہے اس کی رسپانسبلٹی جہاں فکس ہو اس پہ, اور دوسرا ریسورسز دی بھی جائیں, پیسہ دیا بھی جائے. یہ دونوں اہم جو ایشوز ہیں, یہ دونوں اہم پوائنٹس ابھر کے آ رہے. بہت شکریہ. کراچی کا مسئلہ جو ہے, ہر کچھ وہاں پر بچے کیا جی, ایڈلٹس بھی گر رہے ہیں ان مین ہول کے اندر. لیکن کوئی بھی دنیا میں ایسا مہذب ملک ہوتا جہاں پہ کبھی 1 سے 2 دفعہ کوئی گر گیا ہوتا, تو وہ اگر اپنے اسمارٹ سولوشنز کے تحت اپنے پورے نظام کی اوور ہال نہ کرتے, یہ ممکن ہی نہیں تھا. لیکن کراچی یہ لاوارث ہے جی.